अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल जिन्नाती कहानियों को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज दिलों में खौफ पैदा करने वाली एक पुरअसरार कहानी। ये कहानी मेरी आप बीती है। मेरा नाम अब्दुल्ला है। मैं कसूर का रहने वाला हूँ। मैं जब 5 साल का था तो मैं घर के करीब ग्राउंड में खेला करता था। वो ग्राउंड वीरान था। काफ़ी अरसे से तो मेरे दोस्तों ने और मैंने मिलके उस ग्राउंड को सही किया और हम वहाँ क्रिकेट खेला करते थे। तो एक दिन जब मैं खेल के आया तो ठीक मगरिब के बाद मुझे डर लगना शुरू हो गया। हालांकि मैं कभी नहीं डरता था। मैंने अपनी वालिदा को बताया तो उन्होंने करीबी मस्जिद में से मुझे दम करवाया तो मैं बेहतर हो गया। दिन ऐसे ही गुजरते गए। मैं वहाँ रोजाना खेलने जाता था। फिर कुछ दिनों बाद मेरे जिस्म में दर्द होना शुरू हो गया। मेरी हड्डियाँ बहुत दर्द करती। फिर मुझे डॉक्टर के पास भी लेके गए। वहाँ मेरे टेस्ट हुए। रिपोर्ट में डॉक्टर ने कहा कि इसे कुछ भी नहीं है। दवाइयाँ भी दी मगर आराम नहीं आया। फिर मुझे महसूस होने लगा कि कोई मेरे अंदर ठहरा है। मैं जब पीछे देखता तो कुछ भी ना होता। एक दिन मैं सोया हुआ था। रात के तकरीबन 12 का टाइम होगा। गर्मियों के दिन थे। मेरे साथ चारपाई पर वालिदा साहिबा लेटी थी और पीछे की तरफ मेरी भाभी माँ लेटी थी। मैंने ऊपर की तरफ देखा तो मुझे मेरी भाभी माँ की शक्ल में एक औरत दिखाई दी। वो मुझे ही घूर रही थी। मैं उसको देखता रहा। मैंने सोचा कि भाभी माँ तो लेटी थी, फिर ऊपर क्या करने गई हैं? ये ख्याल आते ही मैं उठ के बैठ गया। वो औरत अचानक पीछे हुई। मैंने देखा तो भाभी माँ लेटी हुई थी। मेरे अंदर खौफ की लहर दौड़ गई। फिर सारी रात मैंने डर से गुजारी। सुबह को फिर मैंने वालिदा साहिबा को बताया तो उन्होंने फिर करीबी मस्जिद से दम करवाया। फिर चंद दिन बाद रात के तकरीबन 8 बजे होंगे। सर्दियों की रात थी और ठंड बहुत ज़्यादा थी। तो मैं काम के लिए घर से बाहर निकला। अभी चंद कदम ही बामुश्किल चले थे कि पीछे से किसी के चलने की आवाज़ आई। मैंने पीछे देखा तो कोई भी ना था। मैं फिर थोड़ा सा चला तो फिर भारी कदमों की आवाज़ आई। कदमों की आवाज़ ऐसी थी कि कोई बहुत ही भारी चीज़ ज़मीन पर गिरी हो। मैंने फिर पीछे देखा तो कोई भी ना था। फिर मेरे दिल में खौफ पैदा होने लगा। मैंने आयतल कुर्सी का विर्द शुरू किया तो कदमों की आवाज़ बंद हुई। ईद उल फितर का दिन था तो हम नमाज ईद की तैयारी कर रहे थे तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मैं गया तो एक मलंग बाबा ठहरे थे। मैंने उनको पैसे दिए तो उन्होंने कहा मेरा चाय पीने का दिल कर रहा है, मैं पैसे नहीं लेता। उस मलंग बाबा को मैंने कभी नहीं देखा था। खैर मैं चाय लेकर आया तो उस बाबा ने मुझे मेरी बातें बताना शुरू की। वो चाय का घूंट पीते और मेरी बात करते। आखिर में जब उन बाबा ने चाय पी ली तो उन्होंने कहा बेटा दुनिया जोर लगाएगी तुझे जलील करने के लिए पर कुछ ना कर सकेगी। मुझे कहा जा प्याला दे। मैं प्याला देकर आया तो वहाँ कोई भी नहीं था। मैंने गली में देखा कोई नहीं था वहाँ। उनकी बातों की इस वक्त मुझे समझ नहीं लगी थी। लेकिन कुछ दिन बाद मैंने देखा कि जो भी मेरे खिलाफ बात करता उसका नुकसान हो जाता था। एक दिन मेरे बहुत ही करीबी दोस्त ने मेरा दिल दुखाया तो अगले दिन वो बीमार हो गया और काफ़ी दिनों तक बीमार रहा। मेरे जिस्म में भी दर्द रहता था। मेरी हड्डियां दर्द करती थीं। मैंने किसी को ना बताया। मेरी हालत काबिले रहम हो गई थी और मैं दिन में हर 3 घंटे बाद खाना खाता था और 3 रोटियां खाने के बाद भी भूख नहीं मिटती थी। मैं बहुत मोटा हो गया था। मुझसे चलना भी मुहाल था क्योंकि हड्डियां कमज़ोर हो गई थीं। मैं बहुत रोता था और दुआ करता था कि मेरे प्यारे अल्लाह कोई सबब बना
میں کرکٹ کھیلتا تھا، میں نے اپنے اسکول کو بہت سے میچ جتوائے تھے، میں فاسٹ بولر تھا، پر میری حالت اتنی خراب تھی کہ بیٹ تک نہیں گھما سکتا تھا، اور اوور میں جب میں بال کرواتا تو بالکل نارمل اسپیڈ سے بال جاتی۔ میں بہت پریشان تھا کہ یہ کیا بن گیا ہے میرا۔ ہمارا جو پرانا گھر تھا وہاں پر جن رہتے تھے، مجھے اپنے گھر میں کبھی بھی کچھ محسوس نہیں ہوا، لیکن جو ہمارے گھر کی چھت تھی وہاں مجھے بہت ڈر لگتا تھا، میں چھت پر جانے سے بھی ڈرتا تھا اور مجھے وہاں پر خوف بھی بہت آتا تھا، مطلب وہ جن ہماری چھت پر رہتے تھے۔ پھر ہم لوگوں نے کرائے کا مکان لیا، وہ گھر ذرا ویرانے میں تھا، وہاں پر 2 یا 3 گھر اور تھے، ہمارے مکان بن رہے تھے اس لیے ہمیں وہاں پر رہنا تھا اور پرانا مکان ہم نے بنوانا تھا۔ ایک دن صبح کے وقت واش روم جانے کے لیے کمرے کا دروازہ کھولا تو میں آدھا نیند میں تھا اور آدھا جاگ رہا تھا، تو سامنے ہی کیکر کا درخت تھا۔ میری نظر اچانک سے اس درخت پر گئی، مجھے وہاں پر 2 سائے دکھائی دیے، چھوٹا سایہ آگے آگے بھاگ رہا تھا اور بڑا سایہ اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی مجھ پر پڑی، وہ چھوٹا سایہ بھاگتا ہوا رکا اور واپس کیکر کے درخت کے پاس آیا اور آنکھوں سے اوجھل ہو گیا، اور بڑا سایہ بھی اس کے پیچھے تھا، وہ بھی درخت کے پاس آیا اور غائب ہو گیا۔ میں اپنے ابو کے ساتھ والی چارپائی پر بھی نہیں سو سکتا تھا، سردیوں کے دن تھے اور گھر پر مہمان آئے تھے تو مجھے ابو کے روم میں سونا پڑا۔ رات کے تقریباً 12 کا ٹائم ہوگا جب مجھے اچانک سے ایک ہاتھ دکھائی دیا، اس ہاتھ کے اوپر کھال نہیں تھی۔ میری اچانک سے پھر آنکھ کھل گئی اور میں خوف کی وجہ سے ساری رات نہیں سو سکا۔ میرے ابو جان کو بھی جن محسوس ہوتے تھے، پر ان کو تو کبھی کچھ نہیں کہا، مجھے وہ بہت تنگ کرتے تھے۔ آپ لوگوں کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہمارے گھر میں ایک چارپائی تھی سرخ رنگ کی، اس پر کوئی بھی نہیں سو سکتا تھا۔ ایک دن میں اس پر سو گیا اور آدھی رات کا ٹائم ہوگا، کسی نے میرے پاؤں کو چھوا، میری آنکھ کھل گئی، دیکھا کچھ بھی نہیں تھا، میں پھر سو گیا، پھر مجھے کسی بچے کے ہاتھ محسوس ہوئے، پھر میری آنکھ کھل گئی، دیکھا کوئی بھی نہیں تھا۔ ساری رات میری اسی طرح گزری، جب بھی آنکھ لگتی تو کوئی چیز میرے پاؤں کو چھوتی اور پھر میری آنکھ کھل جاتی، یا پھر بچوں کے ہاتھ محسوس ہوتے۔ میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر سکتا تھا، جیسے ہی قرآن پاک کی تلاوت شروع کرتا تو میرے اندر بے چینی شروع ہو جاتی تھی اور پیٹ میں درد شروع ہو جاتا تھا۔ کئی بار سوچا کہ خودکشی کر لوں، پر میں نے خود پر کنٹرول کیے رکھا۔ میرے 12ویں کلاس کے بورڈ کے پیپر تھے اور میری حالت بہت خراب تھی، میرا جسم درد کرتا تھا اور ہاتھ کانپتے تھے، چلا بھی نہیں جاتا تھا، میرے اندر اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ میں سینٹر تک چل کے جاؤں، بہت مشکل سے قدم اٹھا پاتا تھا۔ پھر ایک دن ابو کسی عامل کو لے کے آئے، انہوں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور ایک چھری منگوائی۔ چھری انہوں نے اپنے ہاتھ میں پکڑ لی، میں نے سوچا آج میری خیر نہیں۔ پھر انہوں نے عمل شروع کیا، میں ان کا عمل سنتا رہا، میں ڈرا ہوا تھا۔ عمل ختم ہونے کے بعد انہوں نے کہا، بیٹا کچھ محسوس ہوا؟ میں نے کہا ہاں بس ہلکا سا درد ہوا۔ تو انہوں نے کہا اس بچے کو کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے گھر میں ہے جو بھی ہے۔ خیر وہ مطمئن نہیں کر سکا۔ پھر ایک دن قاری صداقت صاحب ہمارے گھر ملنے آئے تو بھائی نے ان کو بتایا، تو انہوں نے کہا کہ میں 2 یا 3 دن بعد بتاؤں گا۔ پھر انہوں نے حساب کیا اور بتایا کہ اس کو 7 جنات ہیں، 3 جن اور 4 جنیاں ہیں۔ انہوں نے پھر میرا علاج شروع کیا۔ میں پیپر میں پڑھا ہوا دم والا پانی لے کے جاتا، میرے ہاتھ اور ٹانگیں کانپنا شروع ہوتے تو میں وہ دم والا پانی پیتا تو مجھے سکون آ جاتا۔ اسی طرح میں نے بورڈ کے پیپرز دیے، پھر مجھے کچھ عمل بھی بتائے، وہ جب بھی کرتا تو عورتوں کی آوازیں آتی، وہ مجھے گالیاں دیتی، انہوں نے چوریاں بھی کی، میری جیب سے پیسے گم ہو جاتے۔ ایک دفعہ میں نے قمیض اتاری اور پانی پینے گیا، واپس آیا تو جیب سے 2000 غائب تھے۔ میں نے شور مچا دیا تو سب گھر والے ڈھونڈنے لگے،
वो 500 रुपए छोटे भाई को फ्रिज के पीछे से मिले। हमारे घर की चीज़ें गुम हो जाती तो सब मुझे कहते, मैं वजीफ़ा शुरू करता तो सबको कहता पूरे घर में ढूंढो, तो वो चीज़ मिल जाती थी। फिर किसी और जगह से चीज़ें गुम हो जाती तो मैं वजीफ़े के ज़रिए वापस ले आता। मैंने अपना इलाज करवाया तो आग का बहुत बड़ा अलाव जलाया गया। मुझे उसके करीब बिठाया गया। आग की तपिश बहुत ज़्यादा थी, मुझसे बैठा भी नहीं जा रहा था। जैसे जैसे आग की तपिश मुझ पर पड़ती सुकून मिलने लगा, पर उन जिन्नात को जला दिया गया। मैंने खुद उनको जलते हुए देखा। वो गालियां दे रहे थे और भीख मांग रहे थे। फिर जब वो जल गए तो मुझे ऐसे लगा मेरे जिस्म से बोझ उतर गया हो, पर मेरी जहानत चली गई थी। मुझे कुछ भी याद नहीं रहता था। मैं पूरा 1 साल तक यूनिवर्सिटी नहीं गया। फिर मैंने दिन रात मेहनत की, जो जिस्मानी कमज़ोरी थी उसको दूर किया, वर्जिश की और वज़ाइफ करता रहा, और आज मैं अल्लाह पाक का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। जहानत भी वापस आ गई है, पर आज भी जहाँ जगह भारी हो वहाँ मेरे सर में दर्द शुरू हो जाती है। जब मेरा इलाज चल रहा था तो मेरा तावीज़ वाला पानी पीने के लिए अलग कप था। एक दिन मेरे छोटे भाई ने उसमें पानी पी लिया था तो रात को उसके पास एक चुड़ैल आई। वो बताता है कि उसने वो सूट पहना हुआ था जो छोटी बहन ने सदका दिया था। उसके हाथ में आटे की तरह कुछ था जो वो उड़ा रही थी। कहने लगी कि तेरी जुर्रत कैसे हुई, तूने इस कप में पानी पिया? तो उसने कहा, मैं तुझसे डरता नहीं हूँ और वो मेरा भाई है। इसके बाद उसने आयतल कुर्सी का विर्द शुरू किया तो चीखें मारती हुई भाग गई।